जमरा है। जमरा का माना अंगारा। अच्छा, वालिद का नाम क्या है? कहने लगा शहाब, और शहाब का माना शोला। पूछा किससे ताल्लुक़ है? कहा हरका से, और हरका का माना जलन। पूछा फिर कहाँ रहते हो? हरकतुन नार, हरकतुन नार पर रहते हैं। हरकतुन नार का माना आग का टीला। पूछा किस जगह? कहने लगा ज़ातुन नाआ का माना भड़कने वाली आग। तो सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला ने ये सब सुनकर फरमाया तुम भाग कर जाओ, तुम्हारे घर पर आग लग रही है, आग लग चुकी है। तो ऐसा ही हुआ, घर में आग लगी हुई है। जब नीचे से लेकर ऊपर तक सारे शोले, अंगारे, जलन और आग, तो फिर आग ना लगेगी तो और क्या होगा। तो बाज़ औक़ात नाम का असर इंसान की शख्सियत पर होता है। तो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छे नाम रखो। क़यामत के दिन जब सरेआम पुकारा जाएगा तुम्हारा नाम, तुम्हारे वालिदैन का नाम, तो वो नाम सुन के तुम्हें शर्मिंदगी ना हो, वो नाम सुनकर तुम्हें खुशी हो कि अच्छा नाम तजवीज़ किया गया। सबसे बेहतरीन नाम वो है जिन नामों का हिस्सा अल्लाह का इसमें गरामी हो। अब्दुल्ला है, अब्दुर्रहमान है, या फिर हजूर अलैहिस्सलाम के नाम मोहम्मद, महमूद, अहमद, हामिद, हमीद, इस तरह के नाम। फिर सहाबा के नाम, सहाबियात के नाम, अज़वाज मुतहरात के नाम, अम्बिया कराम के नाम। और यह भी याद रखें कि अच्छे नाम जब रखे जाएं तो फिर इन नामों का इकराम भी करना चाहिए। बाज़ लोग नामों को बिगाड़ते हैं, और ये नामों को बिगाड़ना अच्छी चीज़ नहीं है। अल्लाह ने सूरह हुजरात में फरमाया है वला तनाबाज़ु बिल अलक़ाब, वला तनाबाज़ु बिल अलक़ाब, बुरे लक़ब तजवीज़ ना किया करो और नाम ना बिगाड़ो। लोग ऐसे नाम को बिगाड़ते हैं जिसमें अल्लाह उसके रसूल का भी ख्याल नहीं करते। महमूद नाम रखा है तो इसको मुद्दा कहते हैं। महमूद तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है। नामों का इकराम किया जाए। आजकल अखबारात में आप भी पढ़ते होंगे, और कराची के अंदर जो डकैती होती है तो साथ लिख देते हैं रहमान डकैत। रहमान का नाम रब का नाम है, रहमान तो रब का नाम है, और ख़ुसूसी नामों में से। तो माज़ अल्लाह समझाने के लिए कह रहा हूँ, ये ऐसा ही है जैसा कोई कह दे अल्लाह डकैत। अल्लाह डकैत कहना कोई गवारा करेगा? नहीं कोई करेगा। लेकिन रहमान डकैत अखबारात में अभी छप रहा है। सिवाय रोज़नामा इस्लाम के, जब इनकी इंतज़ामिया के इल्म में ये बात लाई गई कि इस तरीके से अल्लाह के नाम की तौहीन हो रही है, तो अब वो अब्दुर्रहमान डकैत लिखते हैं, रहमान डकैत नहीं। तो अच्छे नाम रखे जाएं और फिर इन नामों का इकराम किया जाए, इनको बिगाड़ा न जाए। मोहब्बत और प्यार की वजह से ऐसा ना बिगाड़ें कि इसकी वजह से अल्लाह और उसके रसूल की तौहीन लाज़िम आए। तो औलाद का दूसरा हक़ ये है कि औलाद का अच्छा नाम तजवीज़ किया जाए। और औलाद का तीसरा हक़, औलाद से मोहब्बत। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है लैसा मिन्ना मल्लम यरहम सगीरना वलम युअक्किर कबीरना, जो छोटों पर रहम नहीं करता और बड़ों का इकराम नहीं करता, फरमाया उसका हमारे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि एक बद्दू ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप बच्चों से प्यार कर रहे हैं और इनको बोसा दे रहे हैं। तो उसने इस पर बड़े ताज्जुब का इजहार किया और कहने लगा कि मेरे तो कई बेटे हैं, लेकिन मैं तो इस तरीके से प्यार नहीं करता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर अल्लाह ने तेरे दिल से रहमत निकाल ली है तो मैं फिर क्या कर सकता हूँ। अल्लाह ने रहमत निकाल दी, ये तो मोहब्बत का तकाज़ा है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गुज़र रहे होते थे, अपने बच्चे तो अपने पुराए बच्चे भी लिपट जाते थे, और हजूर अलैहिस्सलाम उस वक़्त तक नहीं हटते जब तक कि बच्चों का दिल नहीं हट जाता। बच्चों से मोहब्बत फरमाते थे और मोहब्बत करने की तलकीन फरमाते,
اور یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لا یرحم لا یرحم، جو رحم نہیں کرتا اس پر اللہ بھی رحم نہیں کرتا۔ اور بچے رحم کے مستحق ہیں، محبت کے مستحق ہیں۔ بچوں کے ساتھ ایسا وحشیانہ سلوک، ان کی ایسی پرتشدد پٹائی جو ان کو زخمی کر دے، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ تو میرے عزیز محترم دوستو، تو یہ دوسرا حق یہ ہے کہ بچے کے ساتھ محبت کی جائے۔ تیسرا حق یہ ہے کہ بچوں کے ساتھ محبت کی جائے۔ اور اولاد کا چوتھا حق کیا ہے کہ اولاد کو حلال روزی کما کر دی جائے۔ حرام کے برے اثرات ہوتے ہیں، اور بعض اوقات حرام کے اثرات نسل در نسل چلتے ہیں۔ اگر والدین اپنی اولاد کو سود کھلا رہے ہیں، رشوت کھلا رہے ہیں، حرام کھلا رہے ہیں، تو وہ یہ توقع نہ رکھیں کہ ان کی اولاد تقوی والی ہوگی، ان کی اولاد اللہ اس کے رسول کی فرما بردار ہوگی، یہ نہ توقع رکھیں۔ شر کے اثرات پیدا ہوں گے جبکہ حرام روزی کھلائی جائے گی، اور اگر حلال روزی پیٹ میں جائے گی دل میں ایمان کا نور پیدا ہوگا، اچھے اعمال اور اچھے اخلاق کی توفیق ملے گی۔ اللہ نے قرآن پاک میں اپنے انبیاء سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے رسولو پاکیزہ چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کرو۔ پہلے حکم دیا پاکیزہ چیزیں کھانے کا، پھر حکم دیا نیک عمل کرنے کا۔ ان دونوں میں مناسبت کیا ہے؟ اہل علم کہتے ہیں کہ جب پاک روزی کھائی جائے گی تو نیک عمل کرنے کی توفیق ملے گی۔ ہاں، اور میرے عظیم محترم دوستو، بعض جو اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں، اگر ان کے پیٹ میں بھولے سے حرام کا لقمہ چلا جائے تو وہ اس کی ظلمت، اس کی تاریکی محسوس کرتے ہیں، اور کئی دن محسوس کرتے ہیں۔ نہ عبادت میں دل لگتا ہے، نہ تلاوت میں، نہ دعا میں رغبت پیدا ہوتی ہے، نہ آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں، نہ قرآنی آیات اثر کرتی ہیں، نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اثر کرتی ہیں۔ اور یہ اللہ کے عذابوں میں سے ایک عذاب، بڑا عذاب ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کا عذاب صرف آگ کا عذاب ہے، سیلاب کا آ جانا اللہ کا عذاب ہے، رزق کا ہاتھ سے جاتے رہنا، کاروبار میں نقصان ہو جانا۔ اللہ کا عذاب صرف یہ نہیں ہے، دلوں کا سخت ہو جانا، دلوں میں قساوت کا پیدا ہو جانا، اس طریقے سے کہ دل میں کسی چیز کا اثر نہ ہو، یہ بھی اللہ کا عذاب ہے۔ یہود جو ہیں اسی عذاب میں تو گرفتار ہوئے تھے۔ اللہ فرماتے ہیں ثم قست قلوبکم من بعد ذلک فہی کالحجارہ او اشد قسوہ، اے بنی اسرائیل پھر تمہارے دل سخت ہو گئے، پتھروں کی طرح سخت، بلکہ پتھروں سے بھی زیادہ سخت۔ تو یہ دل کی قساوت، دل کی سختی، یہ اللہ کے عذابوں میں سے ایک عذاب ہے۔ حرام روزی اس کا سبب بنتی ہے، اور حلال روزی کی وجہ سے نیک عمل کی توفیق ملتی ہے۔ اور میں نے عرض کیا کہ نسلوں تک اس کا اثر جاتا ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک رات مدینہ منورہ میں گشت کر رہے تھے۔ ایک گھر سے ماں بیٹی کی بات چیت کی آواز آئی۔ ماں کہہ رہی تھی دودھ میں پانی ملا لو، بیٹی اس سے انکار کر رہی تھی۔ اماں امیر المومنین نے منع فرمایا ہے، اور اللہ تو دیکھ رہا ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ان کی گفتگو کو نوٹ کر لیا، اور پھر اپنے بیٹے کے لیے اس بچی کا رشتہ مانگ لیا، اپنے بیٹے عاصم سے ان کا نکاح کر دیا۔ یہی وہ بچی ہے جسے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کی نانی بننے کا شرف حاصل ہوا۔ تو نسلوں تک رزق حلال کا سلسلہ چڑھتا ہے۔ تو اولاد کا چوتھا حق یہ ہے کہ اولاد کو حلال روزی کھلائی جائے، اور اولاد کا پانچواں حق یہ ہے کہ اولاد کو صحیح اسلامی تربیت کی جائے۔ اللہ نے فرمایا لا تقتلوا اولادکم، اپنی اولاد کو قتل نہ کرو۔ اور میرے عظیم محترم دوستو، یاد رکھو کہ اولاد کا قتل دو قسم کا ہوتا ہے، ایک جسمانی قتل ہے، ایک روحانی قتل ہے۔ جسمانی قتل تو یہ ہے کہ اس کا گلا کاٹ دیا جائے، اور روحانی
تربیت یہ ہے کہ اس کی صحیح تربیت